माइक बंद। ओके। सो हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज मी सफुल्ला कैमरा वाला। और जैसे कि आप सबको पता है, मैं रान स्कूल मुनव्वर कैंपस का स्टूडेंट हूँ। सो जैसे कि आप सबको पता है, हम लोग डेली बेसिस पर इंटरव्यू करते हैं और आज भी हमारे साथ बहुत ही ज़बरदस्त से गेस्ट हैं, शयान गेमिंग वाला। सो आज हम इनके बारे में जानेंगे, इनकी जर्नी के बारे में, और इनसे बहुत सारे सवालात करेंगे। सो अस्सलाम वालेकुम शयान, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम जी, मैं ठीक हूँ। और आप कैसे? जी जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ शयान, अल्लाह का शुक्र। सो शयान, सबसे पहले तो आप एक काम करें कि जो हमारे व्यूअर्स हैं, जो हमारे को देख रहे हैं, सो आप उनको एक अपना प्यारा सा और शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन दे दें ताकि वो आपको जान सकें। ओके, तो मेरा नाम शान गेमिंग वाला है और मैं रेहान स्कूल मनोरम कैंपस का लेवल 1 का स्टूडेंट। सो ओके शयान, आपने बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन दिया। सो शयान, मेरा सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये होगा कि आप मुझे ये बताएं कि आपको रेहान स्कूल का कहाँ से पता लगा और आपने किस वजह से एडमिशन लिया। रेहान स्कूल का मेरे फादर ने मेरे को बताया था, और मेरे फादर को बहुत पहले 12 साल पहले, तब तो मैं था भी नहीं, ठीक है, तो तब उन्हें पता चला था। और वो समझ रहे थे टेक्नोलॉजी को। मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ कि सर रेहान के कुछ लोग आए थे मेरे फादर के पास। उन्होंने रेहान अल्लाह वाला की टेक्नोलॉजी के बारे में बताया कि वो किस चीज़ पे काम कर रहे हैं। तो मेरे पापा, जाहिर सी बात है, जब कोई इंसान होता है, किसी भी इंसान को एकदम समझ नहीं आता है, तो मेरे फादर को भी इतना समझ नहीं आया। लेकिन जब उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता समझने की कोशिश की, उन्हें समझ में आया। हमारा अपना यूट्यूब चैनल्स भी है, टोटल 3 हमारे चैनल्स है जो कि इस वक्त मोनेटाइज है और अर्निंग कर रहे। और तो तब हमारे चैनल थे, अभी भी है, तो चैनल थे। तो जब पापा को समझ आया तो पापा ने यहाँ पे कुछ यूट्यूब का कोर्स किया हमारे चैनल्स के लिए। और फिर पापा ने हमें एआई स्कूल के बारे में बताया कि इधर एआई स्कूल है, तो क्यों ना मैं आपको इसमें दाखिल करूँ। हमसे हमें बताया इस चीज़ के बारे में। हमने कुरंगी कैंपस विजिट किया, और हमें काफ़ी अच्छा लगा। फिर जब हमने मंसूबा बनाया कि हम ज्वाइन करेंगे, तो मुनव्वर कैंपस जिसमें अभी हम पढ़ रहे, ये भी बना था, हमारे सामने ही बना था। इसके इवेंट में हम आए थे जब ये बना था, काफ़ी अच्छा इवेंट हुआ था। तो हमने कुरंगी कैंपस ज्वाइन करने की कोशिश की, लेकिन वहाँ हमें बहुत ज़्यादा दूर पड़ रहा था हमारे घर से। बहुत दूर पड़ा था, आई थिंक 1 घंटे का रास्ता। तो हमने देखा कि वो हमें दूर पड़ा। फिर हमें याद आया कि मुनव्वर कैंपस भी बना है, तो हमने वहाँ का पता किया, यहाँ का। तो फिर हमने देखा कि ये हमें दूर पड़ रहा है, लेकिन इतना दूर नहीं पड़ रहा। ये भी मेरे ख्याल से 25 मिनट या 30 मिनट का रास्ता है हमारे घर से। तो इस तरह जो है फिर हमने रेहान स्कूल ज्वाइन किया। ओके शयान, आपने बहुत अच्छा बताया। सो शयान, अब मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि जो आप बोल रहे हैं कि हमारे 3 यूट्यूब चैनल हैं इस वक्त अर्निंग कर रहे हैं, मोनेटाइज है। सो आप मेरे को ये बताएं कि आपके चैनल्स का क्या नाम है और किसके वो चैनल्स हैं, और आप क्या मतलब कैसी वीडियो डाल रहे हैं चैनल पे। जी, मैंने जिस तरह अपने नाम के आगे गेमिंग वाला लगाया, मेरा अपना एक चैनल है सुपर शान 07 के नाम से। इस पे मैं गेम्स की वीडियो डालता हूँ सुपर शान 07 के नाम से। तो इस पे मैं गेम्स की वीडियो डालता हूँ। ये मोनेटाइज हो चुके हैं, इसके 2000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स है। और मेरे फादर का चैनल है, वो भी मोनेटाइज है। ये उनकी भी अर्निंग हो रही है, उनके भी मेरे ख्याल से 2 या 3 हज़ार सब्सक्राइबर हो गए। और सबसे ज़्यादा जो सब्सक्राइबर है वो हमारा सुपर सितारे के है, मेरे ख्याल से 5,000 हो गए या होने वाले। तो उसके सबसे ज़्यादा हमारे सब्सक्राइबर है। और ये मेरे ख्याल से सबसे लास्ट में बना था। पहले मेरे पापा का बना था, फिर मेरा, फिर जो सुपर सितारे हम सब बच्चों का, हम कोई भी इवेंट होते हैं हम उधर जाते हैं, तो वहाँ पे सारे बच्चों को हम फ्रेम में लेकर आते हैं और अपनी वीडियोस में लाते हैं। सुपर सितारे जो हमने नाम रखा, उसका मतलब यही है, सितारे मतलब हम सारे बच्चे, जो सितारों का ये मतलब है। तो ये हर एक बच्चे का जो है चैनल है, जो कि इसमें आ सकता है और हमारी वीडियोस में आ सकता है।
آپ کا مائک میوٹ ہے. اور سوری مائی مسٹیک. سو شایان میرا اب آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہوگا کہ آپ کو ریحان اسکول جوائن کیے ہوئے کتنا ٹائم ہو گیا اور کتنے ڈیز ہو گئے؟ ریحان اسکول جوائن کیے ہوئے میرے خیال سے 7 مہینے یا 8 مہینے ہو گئے اور یہی 7 یا 8 مہینے ہو گئے. اچھا. سو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے ان 7 سے 8 مہینے میں کیا کیا سیکھا اور کیا کیا کیا؟ میں نے یہاں پہ بہت کچھ سیکھا ہے اور یہاں کی جو فیوریٹ ایکٹیویٹی میری ہے وہ ہے ایکسپو. اور دوسرے نمبر میں ابھی جو میری فیوریٹ ہے وہ اوسو جی ہے. اوسو جی میں کافی مزہ آتا ہے. اوسو جی جب ہم کرتے ہیں اور کافی اچھا لگتا ہے کہ ہم صاف صفائی کر رہے اپنے انوائرمنٹ کو اچھا رکھیں. اور ایکسپو ہم جاتے ہیں سوری ریحان اسکول کی طرف سے, تو وہاں پہ ہمارا کانفیڈینس لیول بہت بلڈ ہوتا ہے. ہمیں بہت سے لوگوں سے ملتے ہیں, اسٹرینجر سے ملتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. وہاں پہ مختلف اسٹالس ہوتے ہیں, ادھر ہم جاتے ہیں ان کے پاس کام کرتے ہیں تو ہمارا کانفیڈینس بلڈ ہوتا ہے. جو لوگ کا بزنس کھولا ہوا جس نے جو پروفیشنل ہے ان سے بات کرتے ہیں, ان کے ساتھ تھوڑا سا بھلے 1 گھنٹہ لیکن کام کر کے جو ہے ہم بہت کچھ سیکھتے اور کافی ادھر جو ہے مزہ آتا ہے. یہ میری کوئی ایکٹیویٹی اچھی لگتی ہے. اور یہاں پہ سیکھی ہے کوڈنگ کے میں بک سیکھتی ہوں. اور میں نے یہاں پہ کرما پوسٹ, اسٹوری پوسٹ, انٹرویو جو ہے ہم کرتے ہیں انٹرویو, وہ بھی یہی کام کا اور ایکسپو کا اور جو پیڈکس ہے ان تینوں کا جو ہے کافی حد تک جو فائدے وہ سیم سیم ہے کہ ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے, کانفیڈینس بلڈ ہوتا ہے. انٹرویو میں بھی جس طرح آپ میرے سے سوالات پوچھ رہے ہیں, آپ کو میرا جو ہے لائف جرنی کے بارے میں پتا چل رہا ہے, میرے ایکسپیرینس کے بارے میں پتا چل رہا ہے, تو وہ آپ کی زندگی میں بھی جو ہے کام آ سکتے ہیں. تو اسی طرح جو ہے انٹرویوز اور یہ باقی چیزیں جو ہے میں نے سیکھی ہے. اچھا شایان, آپ نے بہت اچھا بتایا. سو شایان, اب میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہوگا کہ ابھی تک آپ ابھی تک تو آپ کو 8 منتھس ہو گئے نا جوائن کیے ہوئے. سو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے 8 منتھ سے پہلے ریحان اسکول جوائن کرنے سے پہلے کون سے اسکول میں تھے آپ, اور آپ کی کیا کلاس تھی جو آپ لیو یعنی چھوڑ کے آئے؟ میں وائی ایم سی اے اسکول میں تھا جو کہ بیسکلی کرسچنس کا اسکول ہے, اور وہاں پہ میرے کافی اچھے دوست تھے اور کافی اچھا تھا وہ بھی اسکول. لیکن ہم نے پھر دیکھا کہ ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. وہاں پہ میں تیسری کلاس سے گیا تھا اور تیسری کلاس میں نے رپیٹ کی تھی صرف اس وجہ سے کہ کورونا کی وجہ سے جو ہے ہمیں پاس کر دیا گیا تھا. لیکن جو ہم نے کچھ بھی نہیں سیکھا تھا. تو جو میرے فادر تھے انہیں ان چیز کا معلومات تھی, وہ چاہتے تھے کہ ہم لوگ کچھ سیکھے, پریکٹیکل کرے, ضرور نہیں بس ادھر وہ کلاس پاس کر لی رٹا مار دیا. تو انہوں نے ہمیں تیسری کلاس جو ہے دوبارہ رپیٹ کروائی کیونکہ کورونا کی وجہ سے ہمیں پاس کر دیا تھا. تو ہم نے دوبارہ اس کو رپیٹ کی. اس میں 2 بار فرسٹ آیا, فائنل سیکنڈ سارے پیپر میں فرسٹ آیا تھا. اور وہاں پہ جو میں نے لیو کیا وہ میں نے 5 کلاس پڑھ کے جو ہے میں نے لیو کیا. جب میں 6 میں گیا تو پھر میں ریحان اسکول میں آ گیا. اچھا. سو شایان, اب میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہوگا کہ ابھی تک آپ کو یعنی آگے ریحان اسکول میں کتنے فرینڈس بنے, اور آپ کے جو پہلے والے اسکول میں ٹیچرس تھے وہ زیادہ اچھے تھے یا اس اسکول کے اندر فیسیلیٹیٹر زیادہ اچھے ہیں, تو بتائیں. میں اگر بتانا چلوں تو ساری جگہ ہی اچھے ہیں, لیکن یہاں کے فیسیلیٹرس بہت اچھے ہیں. یہ چیزوں کو سمجھتے ہیں اور ساری چیزیں جو پریکٹیکل ہوتی ہے تبھی جو ہے ہمیں چیزیں سمجھ میں آتی ہے اور کافی مزہ آتا ہے. اور وہاں پہ بھی میرے کافی اچھے دوست ہیں, لیکن وہ اس اسکول میں جو ہے یعنی کہ تھوڑے ہم فری ہوتے تھے. وہاں ہم جس طرح لڑائیاں ہوگی اس طرح کچھ یعنی کہ ہو گیا. لیکن یہاں پہ جو ہے ہم جب میں آیا ہوں تو یہاں پہ میرے کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے, اور یہاں پہ میرے بھی بہت سے کافی اچھے فرینڈس ہیں. اور یہاں پہ جس طرح میں آپ کو ابھی کچھ فرینڈس کے بارے میں بتاؤں کہ جب میں اسٹارٹنگ میں اسکول میں آیا تھا تو میرے سے بات چیت کرنا اسٹارٹ کی تھی ایان کوڈنگ والے نے اور سلمان نے, جس سے کہ میں کمفرٹیبل ہوا تھا. اور پھر میرے جو ہے پہلے دن وہی دوست بنے تھے, اور ابھی جو میرے دوست تھے وہ بھی دوست تھے. اور ابھی جو میرے اچھے دوست تھے وہ حسین ہے, مہاد ہے, انیک اور شون, اور یہ باقی جو ہے میرے دوست ہیں. آپ کا بات اچھا. جی. سو اچھا, میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہوگا کہ ابھی تک جو آپ کہہ رہے ہیں میرا فرسٹ ڈے تھا تو میں کمفرٹیبل
تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ کا فرسٹ ڈے تھا اس میں آپ نے کیا کیا کرا اور آپ کو کیا مطلب کمفرٹیبل تو تھے آپ لیکن آپ نے کیا کیا سیکھا اور پہلا جو آپ کا ایکسپیرینس تھا پہلے دن کا وہ کیسا تھا؟ جی میں صحیح بات بتاؤں تو پہلے دن سمجھو میں نے اتنا کچھ نہیں سیکھ پایا تھا کیونکہ کمفرٹیبل نہیں تھا اور جیسی بات ہے انوائرمنٹ نیا ہوتا ہے. میرے کو پہلے سے پتا تھا یہاں پہ موبائلس ہوتے ہیں, میں نے پہلے موبائلس استعمال کیے ہوئے, لیپ ٹاپ استعمال کیے ہوئے, لیکن بندہ جب ایک نیا انوائرمنٹ میں آ جاتے ہے تو تھوڑا پریشان سا ہو جاتا ہے. تو جب میں یہاں پہ آیا تھا تو میں نے سیکھا تھا کینوا پہ, میں نے کو پرو وغیرہ چاہیے تھا, میرا موبائل نہیں تھا جس کی وجہ سے موبائل نہیں آیا تھا, تو 2-3 دن میرے کو ویٹ کرنا پڑا. تو میں نے کینوا پہ جو ہے اپنے فن کے لیے جو ہے میں نے ایک پوسٹ بنائی جو کہ ایک جو ہورر تھیم تھی, وہ اس کا میں نے وال پیپر لگایا ہوا ہے اپنے جو ہے کروم بک پہ. آپ کا مائک میوٹ ہے. سو شیان اب میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہوگا کہ یہ جو آپ کا والا ہے گیمنگ والا, تو آپ نے ابھی تک اپنی جو گیمنگ اسکلس ہیں اس سے کیا کیا مطلب کیا اور ابھی تک آپ مطلب کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں اگر آپ کو بتاتا چلوں, میرا یہ شوق ہے کہ میں گیمنگ کو پروموٹ کروں پاکستان میں جو ہے. انڈیا میں تو پھر ٹھیک ہے وہاں پہ ہوتا ہے گیمنگ کا, لیکن میں چاہتی ہوں کہ پاکستان میں بھی جو ہے بڑے بڑے گیمرس ہو اور یہاں پہ بھی گیمنگ کی فیلڈ کے بارے میں لوگ اور اچھے طریقے سے جانے, انہیں پتا ہو کہ گیمنگ کیا چیز ہے, یہ اس کے حوالے سے جو ہے وہ تھوڑا سمجھے. اور میں گیمنگ کو پروموٹ کرنا چاہتا ہوں, اور منور کیمپس میں سب سے پہلے گیمنگ والا میں نے رکھا تھا, جس کی وجہ سے میرے سے بہت سے لوگ ابھی سوال کرتے تھے کہ آپ نے یعنی کہ گیمنگ والا کس طرح رکھا, اور آپ نے اپنے امی ابو کو بتایا, آپ کے امی ابو نے کچھ کہا نہیں. تو اس طرح میرے سے سوالات بھی پوچھے, لیکن میرے ماما پاپا نے کچھ نہیں کہا, کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ کا جو ٹیلنٹ ہے, آپ کا جو شوق ہے, اس میں آپ کام کرو, لیکن کام کرو, کچھ نہ کچھ کرو آپ, اور اپنے ٹیلنٹ کو جو ہے اس پہ کام کرو. تو میں نے پھر گیمنگ والا رکھا. پھر جب باقی بچے نے میرے کو دیکھا موٹیویٹ ہوئے, اور انہوں نے جب اپنے نام کا گیمنگ والا لگایا, تو میں بھی بہت زیادہ موٹیویٹ ہوا اور کافی خوشی ہوئی کہ ابھی جو جس طرح پہلے ہمارے یہاں پہ گیمنگ والا فری لانسنگ والے جو تھے وہ 3-4-5-6 جو ہے فری لانسنگ والے تھے, اور بھی جو والا والے تھے بہت سارے بچوں نے لگائے ہوئے تھے, لیکن گیمنگ والا ایک میں ہی تھا. لیکن پھر میرے ساتھ اور بھی گیمنگ والا آگے, اور میرے کو کافی زیادہ موٹیویٹ ہوا. اچھا, سو آپ کا ابھی کیا پلان ہے, یعنی آپ کا کیا گول ہے کہ آپ ابھی فیوچر میں جو آنے والے 10 ایئرس ہیں اس میں آپ کیا کیا کرنا چاہیں گے, ابھی آپ کا کیا مائنڈ ہے؟ میرا مائنڈ یہی ہے کہ میں اپنے چینل پہ کام کروں گا, اور میں بزنس کے جو ہے ارادہ رکھتا ہوں کہ میں بزنس کروں گا, اور میں نے بزنس کیا بھی ہے مگر اسمال بزنس کیے, اور میں نے سارا آئیڈیا ساری انویسٹمنٹ خود میں نے سوچی. اور پہلے سے ہی جو ہے میرا بزنس کا شوق تھا, جب میں ریحان اسکول میں نہیں آیا تھا. میں آپ کو کچھ ڈفرینس بتانا چاہوں گا, اور یہ ایک طرح سے ایڈوائس بھی کہہ سکتے آپ. جب میں ریحان اسکول میں نہیں تھا, میں اپنے وائی ایم سی اسکول میں تھا, اور 12 میں پڑھتا تھا ٹیوشن, انگلش بھی پڑھتا تھا وہاں پہ. تو میں نے جب دیکھا کہ دکاندار سے جب کوئی انسان چیز لیتے ہے وہ اتنے زیادہ اسے پیسے دیتے ہیں, تو میں نے سوچا کہ میرے گھر والے میرے دوست سارے جو ہے ادھر ادھر سے چیزیں وغیرہ لے رہے, تو میں نے کیا کیا کہ کچھ چیزیں اپنے پاس لے کر آ کے رکھ دی. میں نے 110 روپیز سے جو ہے شروعات کی تھی, میں نے 110 روپے سے, اور جب میں نے میرے بزنس کا اینڈ ہوا تھا تب میرے پاس 3000 تھے, 3000 روپے تھے. اور کافی جو ہے میں نے محنت کی تھی, آئی تھنک 1 منتھ سے زیادہ, 1 اور آدھا مہینہ جو ہے میں نے کام کیا تھا, تب میرے کو 3000 روپے جو ہے میری تھی. تو میں نے جو ہے سیلنگ وغیرہ اسٹارٹ کی 110 سے, اور پھر میں نے آہستہ آہستہ اپنے بزنس کو بڑھاتا گیا, اور ایکسپیرینس میرے کو ہوا. اور ایک اور چیز میں بولوں گا کہ جب میں بزنس اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں نے دیکھا تھا, تب میں دوسرے مائنڈ سے دیکھ رہا تھا, ایک نارمل بچے کے مائنڈ سے. لیکن جب میں نے بزنس کیا تو میں نے نوٹس کیا کہ ہمیں بزنس میں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ہم نے انویسٹمنٹ کتنی کی ہے اور ہمارے پاس پروفٹ کتنا آ رہا ہے. کہ اگر ہم نے 1 لاکھ روپے انویسٹمنٹ کر دیے تو 1,10,000 روپے آ رہے, 10 روپے کا پروفٹ ہے, تو اتنا خاص فائدہ نہیں ہے. ہمیں
इस इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट को दोनों को जो है देखना होता है। तो ये सारी चीजें मैंने इस छोटे से बिजनेस में सीखा, और इंशाल्लाह मैं मेरा शौक है कि मैं आने वाले वक्तों में भी जो है इंशाल्लाह बिजनेस स्टार्ट करूंगा। और दूसरा डिफरेंस मैंने ये देखा कि उसमें मैंने 3,000 कमाए थे, एक महीने से ज्यादा मेरे को लग गए थे, और यहाँ पे मेरी 2,000 रुपये अर्निंग हुई है, जो कि मेरी बहुत कम वक्त में हो गई है, और मैंने यूट्यूब पर सिखाया था, जिससे कि मेरी जो है 2,000 रुपये अर्निंग हुई और बगैर इन्वेस्टमेंट की हुई। ओके शायान, आपने बहुत अच्छा आइडिया दिया बिजनेस के लिहाज से। शायान, आप मुझे ये बताएं कि जो आप कह रहे हैं बिजनेस किया, तो आपने किस चीज़ का बिजनेस किया? मतलब कोई चीज़ जैसे आप कह रहे हैं ना सेल करी, तो क्या चीज़ करा आपने सेल को? जिस तरह के दुकानदार होते हैं वो स्नैक्स, बिस्किट्स, इस तरह की चीजें सेल्स करते हैं। तो मैंने कमी महसूस की कि जहाँ पे मेरे को कमी लग रही थी कि यहाँ पे जो दुकान नहीं है, तो यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ। तो इस तरह से जो है मैंने ये चीजें सेल की, और फिर जाके जो है मैंने ये सक्सेस हासिल की। अच्छा शायान, शायान, अब मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि अभी तक, यानी अभी आपको आपको 9 से 10 महीने हो गए, आप मुझे ये बताएं कि आपको अभी तक सबसे अच्छा फैसिलिटेटर जो जिसकी आपको हर चीज़ यानी सही से समझ आई हो और उसने आपको सबसे अच्छा सिखाया हो, आप मुझे उसका नाम बताएं, या अगर आप बताना चाहते हैं तो बताएं। यहाँ पे सच बोलूं तो सभी बहुत अच्छे, सब अच्छे तरीके से समझाते हैं, और मेरे को सही बोलूं तो हर एक फैसिलिटेटर अपनी हर एक में खूबियाँ है, और सब जिस तरह के मेरे को सरफवाद अच्छे लगते हैं। सरफवाद स्टार्टिंग में बहुत हेल्प की थी और अभी भी हेल्प कर रहे, और अनियाल, सही बोलूं तो सारों की बहुत खूबियाँ और सभी मेरे को जो है बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा, अब ऐसा करते हैं, जो हमारा इंटरव्यू बहुत लॉन्ग हो गया, तो मैं आपसे लास्ट मेरा क्वेश्चन आपसे ये होगा कि आप हमारे जो व्यूवर्स हैं इनको एक अच्छी सी एडवाइस दे दें, ताकि आपकी एडवाइस को फॉलो करके ये भी कुछ कर पाएँ अपनी लाइफ में। मैं आपको ये एडवाइस दूंगा कि जो आपको आपके व्यूअर्स को कि मैं आपको ये एडवाइस दूंगा कि जो बिजनेस करना हमें चाहिए, चाहे हम ऑनलाइन डिजिटल बिजनेस करें या फिजिकल हम बिजनेस करें, लेकिन हमें करना चाहिए, क्योंकि जो बिजनेस है वो नस्लें पालता है, और जो नौकरी है वो खानदान पालते हैं। जब तक इंसान होता है वो नौकरी करता है तो आपका घर चलता है, लेकिन जब आप चले जाते हो नौकरी खत्म हो जाती है और आप पैसा नहीं हारते। लेकिन बिजनेस ऐसी चीज है जो आप करते हो तो आपके पीछे फिर आपकी औलाद संभालती है, और ये मैं कहूँगा कि बिजनेस काफी अच्छा है। और इसके अलावा ट्रेडिंग के हवाले से कहूँगा कि ट्रेडिंग में भी काफी स्कोप है, लेकिन बहुत से लोग ट्रेडिंग को जुआ कहते हैं, बहुत से लोग कहते हैं ये काम का नहीं है और इसमें बहुत ज्यादा लॉस हो जाता है। तो उसको हमें समझना होता है, जो कि मैंने अभी तक स्टार्ट नहीं किया, अभी भी मैं सीख रहा हूँ डेमो अकाउंट से। और मैं यही कहूँगा कि ट्रेडिंग एक बिजनेस की तरह है। पहले मैं भी यही कहता था, लेकिन जब मैंने समझना स्टार्ट किया तो ट्रेडिंग एक बिजनेस है, जहाँ आप जब पैसे लगाते हो तो वो प्रॉफिट होता है। और जब आप इस ट्रेडिंग की मार्केट को समझ जाते हो, आप जितने भी ट्रेडिंग करते हो, जितने भी ट्रेड लगाते हो, वो प्रॉफिट में जाते हैं। मेरे खुद के कजन है, वो बहुत कमा रहे, कभी 50,000 कमा लिए, कभी कितने। तो वो ट्रेडिंग जो है वो कर रहे हैं। तो अब जरूरी नहीं है कि वो मेरे कजन है वो कर रहे तो मैं भी कर सकता हूँ। हाँ, मैं कर सकता हूँ, लेकिन ये नहीं कि आप एकदम आओ और आपको जो है आप 1 लाख 2 लाख लगा दो। आपको पैसे भी चाहिए होते हैं, लेकिन आपको एक्सपीरियंस चाहिए होता है। आपको चाहिए होता है कि आप 1-2 साल जो है सीखो, आप डेमो अकाउंट में, और मार्केट को सीखो। मार्केट जो है ये ट्रेडिंग की वीडियोस देखे। और ट्रेडिंग के हवाले से मैं यही बताऊंगा कि ट्रेडिंग के ऊपर जो है बहुत सी बुकें भी बनी हुई, जितना आप एक्सपीरियंस लोगे उतना आपके लिए बेहतर है। अच्छा, शायना, मेरा आपसे बस लास्ट क्वेश्चन ये है कि ज़रा आप मेरे को बताएं सही तफसील की बना, जैसे आप बता रहे हैं कि आपकी अभी कौन से यानी बिनोमो पे ट्रेडिंग कर रहे हैं, जो आपके कज़न से किस ऐप पे ट्रेडिंग कर रहे हैं, और मतलब अभी क्या डेमो अकाउंट में जैसे आप कर रहे हैं, तो आपके मतलब कितना कर रहे हैं, यानी कौन से डेमो यानी बिनोमो पे कर रहे नाम हैं? है वो क्यूटेक्स नाम है इसका, ठीक है। और मैं जो है अभी मैंने मोबाइल में उससे लॉगिन किया हुआ है, लेकिन मैं मोबाइल से अभी ट्रेडिंग नहीं करूंगा, क्योंकि मोबाइल में दिमाग का ज्यादा जोर लगाना पड़ता है। उससे अच्छा कंप्यूटर है, कंप्यूटर में लाइनें लगा देते हैं और आप पूरी मार्केट समझ रहे हो तो 3-4 लाइनों की मदद से। तो
इस तरह जो है कंप्यूटर मेरा भी ठीक नहीं है, जब वो ठीक होगा उस पर लॉग इन करूंगा और वहां पे भी जो है मैं डेमो अकाउंट से सीखूंगा, पहले समझूंगा, उसके बाद जो है लाइव अकाउंट में जाके जो है रियल पैसे से जो ट्रेडिंग करूंगा। तो मैं अभी सीख रहा हूँ और जो भी इंसान अगर जो है ट्रेडिंग करना चाहते हैं मैं उसे यही बोलूंगा कि आप डायरेक्ट पैसा ना लगाए, आप डेमो अकाउंट बनाए। और मैं जो बाकी एप्स है वो फिर फेक हो सकती है, लेकिन जो क्यूटेक्स है ये फेक नहीं है। और मैं आपको इधर के नंबर 1 जो ट्रेडर है उसके बारे में बताना चाहूंगा। वो एक इंडिया का आदमी है जो कि नंबर 1 ट्रेडर है। उसके $50,000 जो है शो कर हो रहे थे। तो वो है ना इस वक्त फर्स्ट पे है और उसकी काफी वीडियोस भी आती है जिसमें वो दिखा रहा था कि उसने काफी अर्निंग की है। तो ये जो है ये प्लेटफॉर्म रियल है और यही कहूंगा कि आप जब भी इसमें ट्रेडिंग के लिए आए, ट्रेडिंग के लिए पैसा लगाए तो पहले एक्सपीरियंस करे, समझे, उसके बाद आप लगाए, वरना आपका लॉस हो जाएगा और आप भी फिर यही कहेंगे कि ये जुआ है और ये कुछ नहीं है, लेकिन हकीकत में ये एक बिजनेस है। अच्छा, सो के शयान आपने बहुत अच्छी तरह हमारे से इंटरव्यू किया और हमें बताया। सो थैंक यू फॉर कमिंग, आपने हमारे लिए टाइम निकाला और हमारे शो के अंदर आए। सो हमारा इंटरव्यू भी बहुत लॉन्ग हो गया तो उसको भी लगाते हैं फुल स्टॉप। पाकिस्तान जिंदाबाद। जिंदाबाद।